नाज़रीन, पाकिस्तान की एक बड़ी शख्सियत ने इमरान खान को फ़ौज और पाकिस्तान के लिए एक असासा डिक्लेयर किया है। इमरान खान के बारे में इतना बड़ा बयान और इस ऐसी सूरत हाल में किसने दिया है, ये हम शामिल करेंगे आज के प्रोग्राम में। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का 9 मई के केसेस में एक मरतबा दोबारा फिर एक कड़ा इम्तहान आ गया। ये इम्तहान क्या है और इसमें कौन कौन सी शख्सियात शामिल हैं और ये होने क्या जा रहा है 9 मई के केसेस को लेकर फ़र्द जुर्म आयद कर दी गई है, इसकी तफसीलात भी शामिल करेंगे हम आज के प्रोग्राम में। इसके साथ ही साथ अली अमीन गंडापुर साहब यकदम बीमार हो गए हैं। उनकी मुलाकात थी पीर साहब ऑफ पगाड़ा से, लेकिन फिर उनकी तबीयत ख़राब हो गई। अली अमीन गंडापुर साहब जानबूझ के बीमार हुए हैं या फिर इसमें क्या हकीकत है, ये भी शामिल करेंगे आज के प्रोग्राम में। अली अमीन गंडापुर ने जो ग्रैंड अपोजिशन अलाइंस है उसके लिए एक मीटिंग करनी थी, ये क्यों नहीं हुई? अली अमीन गंडापुर किसके कहने पे चल रहे हैं? ये डिटेल्स हैं सारी आज के प्रोग्राम में, आपने प्रोग्राम लाजमी देख रहे हैं। नाज़रीन, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं और आज की सबसे बड़ी खबर, और ख़बर ये है कि आज़म स्वाति, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक सीनियर मोस्ट पॉलिटिशियंस हैं, और उन्होंने एक बयान में कहा, उन्होंने कहा इमरान खान इस मुल्क की फ़ौज और इस मुल्क के लिए एक एसेट है, एक असासा है, लेकिन इमरान खान को ये हमारी बदकिस्मती है कि हम सही तरह से यूटिलाइज़ नहीं कर पाए। आज़म स्वाति ने ये बयान इसलिए दिया, उन्होंने कहा कि जी देखें, इदारों की जो बेहतरी है, इदारों के अच्छे नाम के लिए ज़रूरी है कि इमरान खान के साथ कोऑर्डिनेशन को बेहतर किया जाए। नाज़रीन, अब हुकूमत और जो मौजूदा सिचुएशन है, या पाकिस्तान का ये जो सियासी महाज है, वो तो इमरान खान को माइनस करने पे तुला हुआ है, लेकिन हम देख रहे हैं कि इमरान खान को माइनस करना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है। अब हम आ जाते हैं आज की जो सबसे बड़ी खबर है, और वो ये है कि अली अमीन गंडापुर साहब, एक तो इमरान खान ने ये कहा था कि तैमूर झगड़ा साहब को आप अपनी काबीना में शामिल करें, लेकिन अली अमीन गंडापुर साहब ने कन्विंस कर लिया इमरान खान को। कहते हैं अब तैमूर झगड़ा साहब ये कहते हैं कि मेरी तो इमरान खान के साथ मुलाकात ही नहीं करवाई गई, लेकिन मुख्तसरन ये कि अली अमीन गंडापुर ने तैमूर झगड़ा को अपनी जो सूबाई काबीना है उसमें शामिल नहीं किया। एक और भी नाम था इमरान खान की तरफ से दिया गया, उनको भी शामिल नहीं किया गया, लेकिन इसके ऊपर अभी तक इमरान खान की तरफ से कोई बयान नहीं सामने आया। ये देखा जाएगा आया कि होता कि अली अमीन गंडापुर की मुलाकात भी हुई इमरान खान के साथ, पीर पगाड़ा के साथ अली अमीन गंडापुर की मुलाकात थी, और जो ग्रैंड अपोजिशन अलाइंस बन रहा है उसमें उन्होंने उनको एतमाद में लेना था। लेकिन अली अमीन गंडापुर ने मुलाकात से बिल्कुल चंद लम्हात पहले या कुछ घंटे पहले उन्होंने ये कह दिया जी कि मुझे तो बुखार है तो मैं नहीं मिल सकता। अब अली अमीन गंडापुर के बारे में 2-3 परसेप्शंस हैं। एक तो अली अमीन गंडापुर का वो जो असलहा नुमाइश केस था, उसमें उनके जो वारंट गिरफ्तारी हैं, उनके ऊपर अभी तक केस जो है वो चल रहा है, बरकरार है। शायद अली अमीन गंडापुर को डराया जा रहा है कि आप गिरफ्तार हो जाएंगे, लेकिन ये हम देख चुके हैं कि अली अमीन गंडापुर बड़ा अच्छा परफॉर्म किया उन्होंने पीछे, जब एहतजाज भी हुआ पीटीआई की जानिब से, और पीटीआई की पार्टी को भी लेके वो बेहतर चल रहे हैं। लेकिन फिर हमने देखा था कि एकदम से इमरान खान की जानिब से जुनैद अकबर को, वहाँ का जो सूबाई सदर है केपीके का, वो लगा दिया गया, अली अमीन गंडापुर को हटा दिया गया। अली अमीन गंडापुर के बारे में जो साजिशी अनासर हैं वो ये खबरें देते हैं कि जी अली अमीन गंडापुर इस्टेब्लिशमेंट के साथ मिले हुए हैं, लेकिन नाज़रीन जब हमने पता किया तो ये जो सारी चीज़ें हैं ये इमरान खान की मुशावरत से हो रही हैं। और अली अमीन गंडापुर के ऊपर आप उनको क्रिटिसाइज़ कर सकते हैं, लेकिन वो इमरान खान के ख़िलाफ़ नहीं जाएगा। उसकी एक बड़ी वजह ये भी है कि इतनी पाबंदियों के बावजूद भी इमरान खान का मैसेज उनकी फैमिली के थ्रू, उनके वकला के थ्रू वो बाहर आ जाता है। अगर इमरान खान को कोई एतराज़ होता तो अली अमीन गंडापुर पे ज़रूर एतराज़ करते। अच्छा, अब 9 मई के जो केसेस हैं, वहाँ पे सरगोदा की अदालत में सुनवाई थी, और मियाँ वाली जुडिशल कम्प्लेक्स में जो हमला केस है उसमें उमर अयूब और जो अहमद बच्चर साहब जो कि अपोजिशन लीडर हैं पंजाब में, उनके ऊपर फ़र्द जुर्म आयद कर दी गई। अब 28 फरवरी तक इसकी जो तारीख़ है वो डाल दी गई, 28 फरवरी को गवाहान पेश किए जाएंगे। इट मीन्स दैट कि जो 9 मई वाले केसेस हैं उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इम्तहान अभी तक बाकी है, और अब ये कहा जा रहा है कि एक मरतबा दोबारा फिर इस हवा में एक तेज़ी आने वाली है, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपोजिशन अलाइंस बना रही है। ईद के बाद उनका मुमकिन एहतजाज भी है। अली अमीन गंडापुर के वारंट गिरफ्तारी, फिर उसके बाद जो अपोजिशन लीडर उमर अयूब साहब हैं उनके बारे में इस तरह के जो शुकूक व शुबात हैं वो। अच्छा, पीटीआई की अगर हम बात करें तो पीटीआई में इमरान खान की आप ये बदकिस्मती कह लें कि इमरान खान अनडाउटेडली एक बेहतरीन, बहादुर, नडर और सच्चा लीडर साबित हुआ अपनी पार्टी के लिए भी और इस कौम के लिए भी। लेकिन इमरान खान की जो पार्टी है उसमें आप ये देख लें कि शेर अफजल मरवत का अभी तक फड्डा एक खुल गया है, अली अमीन गंडापुर के बारे में बातें की जा रही हैं, उमर अयूब साहब के बारे में कहा जाता है, फिर उसके बाद जो बैरिस्टर गौहर हैं उनके बारे में भी मुख्तलिफ राय रखी जाती है। इमरान खान की जो टीम है वो बिखरी हुई दिखाई देती है। ग्राउंड के अंदर वो अजीब तरह से बिहेव करते हैं, ग्राउंड के बाहर वो और तरह से बिहेव करते हैं, और ख़बरें यही हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो इंटरनल टीम है उसको कमज़ोर ज़रूर कर दिया गया है, अगर तोड़ा नहीं भी गया तो कमज़ोर कर दिया गया।
اب کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں، عمران ریاض خان صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ مریم نواز صاحبہ کو مستقبل کا وزیر اعظم بنایا. عظمیٰ بخاری صاحبہ نے بھی بیان دیا، انہوں نے کہا جی کہ ہو سکتا ہے کہ محترمہ مریم نواز صاحبہ وزیر اعظم بنے. یہ ابھی بڑی ایک لمبی ایک دور کی ایک کہانی ہے جس کو آپ کے ذہنوں میں ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہے. ایک دوست نے پوچھا، انہوں نے کہا جی کہ پاکستان کا پولیٹیکل فیوچر جو ہے وہ کیا ہوگا. میں نے کہا یار یہ سمپل سی بات ہے، گزشتہ 4 سالوں سے کسی کی بھی پرسیپشن، اندازہ یا کسی کی دی ہوئی خبر سچ ثابت نہیں ہوئی. اور یہ کہہ دینا کہ ابھی 4 سال کے بعد کون وزیر اعظم ہوگا، یہ وقت سے بہت پہلے ہوگا. ابھی تو آپ نے عید کے بعد کا جو منظرنامہ ہے وہ آپ کے سامنے ہے. ایک طرف تو پی ٹی آئی گرینڈ اپوزیشن الائنس بنا رہی ہے، مولانا فضل الرحمان صاحب بھی حکومت سے ناراض ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی بھی حکومت سے ناراض ہے، جو دوسری اتحادی جماعتیں ہیں وہ بھی حکومت سے ناراض ہیں. حکومت کے ساتھ کون کھڑا ہے؟ حکومت کے ساتھ اسٹیبلشمنٹ کھڑی ہوئی ہے. اسٹیبلشمنٹ نے یہ کندھا جس دن ہٹا لیا اس دن حکومت دھڑام کر کے نیچے آ جائے گی. اور وہ وقت دور نہیں ہے، بہت لمبا نہیں ہے. اور یہ کہا بھی جا رہا تھا، ریکویسٹ بھی کی جا رہی تھی تمام سیاسی جماعتوں نے، 2 سال کے لیے نظام کو چلنے دیں. اور 1.5 سال پچھلا ہو گیا، اب یہ بھی سال کمپلیٹ ہو گیا، 1 سال اور ہے اس حکومت کے پاس. اب اس 1 سال کے اندر ساری تبدیلیاں رونما ہونی ہیں. ان ہاؤس تبدیلی ہے، ان کے خلاف تحریک عدم اعتماد آتی ہے، یہ کس طرح سے ختم ہوتے ہیں یہ تو وقت بتائے گا. لیکن ناظرین، جو کچھ کیا جا رہا ہے پاکستان کے عدالتی نظام کو مفلوج کرنے کے لیے، پاکستان کے اداروں کو کمزور کرنے کے لیے، یہ جو لڑائی لڑی جا رہی ہے نا سیاسی محاذ پہ دونوں جماعتوں کی جانب سے، اس سے پاکستان کمزور ہو رہا ہے، پاکستان کی معیشت کمزور ہو رہی ہے، پاکستان کی اکانومی وہ ڈی اسٹیبلائز ہو چکی ہے، پاکستان کی سیاست بھی ابھی تک اسٹیبل نہیں ہو پا رہی. تو یہ جو سارا کچھ کمزور ہو رہا ہے، اس سے کیا آپ تاثر لے سکتے ہیں کہ پاکستان تو آئندہ 5 سال بھی اپنے پاؤں پہ واپس کھڑا نہیں ہو سکتا. آپ یہ دیکھ لیں کہ پاکستان کے لیے جو خوشخبری ہے وہ ایسے ہی ہو گئی ہے جیسے یار کبھی کبھار لاہور میں ہم لوگ جب نئے آئے تو ہر ہفتے بارش ہو جاتی تھی، پھر 1 مہینے کا وقفہ ہو گیا، اب 6 مہینے بارش نہیں ہوتی. سملرلی پاکستان میں خوشخبری آنا، اب تو 6 مہینے بعد خوشخبری نہیں آتی. خوشخبری کیا آتی ہے پاکستان میں؟ تابش ہاشمی نے بڑی خوبصورت تبصرہ کیا. انہوں نے کہا پاکستانیوں کے لیے اب ایک واحد خوشخبری ہے، اور وہ یہ ہے کہ جی IMF نے پاکستان کو قرضہ دے دیا ہے. یعنی کہ آپ المیہ دیکھیں کہ قرضہ لے کے ہم لوگ خوش ہو رہے ہیں. اس کے علاوہ تو پاکستان میں کوئی خوشخبری نہیں ہے. کرکٹ ہم نے تباہ کر لی ہے، معیشت ہم نے تباہ کر لی ہے، سیاست ہم نے تباہ کر لی ہے. اور مسلم لیگ نون کا موقف دیکھیں، کتنی ڈٹائی کے ساتھ یہ آتے ہیں اور آ کے کہتے ہیں جی دیکھیں جی سیاست خراب کر دی گئی. اور یار سیاست تو آپ لوگوں نے خراب کی ہے. اب تو ساری جماعتیں اس بات پہ قائم اور دائم ہو گئی ہیں کہ یہ جو سیاست اب کی جا رہی ہے مسلم لیگ نون کی جانب سے، یہ تو انتہا کی خرابی ہے. اس کے بعد تو سیاست بھی ٹھیک نہیں ہو پائے گی. اور آپ ہی کے لوگ عمران خان کو بھی انوسنٹ کہہ رہے ہیں، اور وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ PTI کے خلاف جتنی بھی یہ شدت پسندی اختیار کی جا رہی ہے، کل کو اس کا آؤٹ پٹ نکلے گا تو اس کا کون ذمہ دار ہوگا؟ اس کے ذمہ دار وہ لوگ ہوں گے جو آج یہ سب کچھ کر رہے ہیں. ناظرین، پاکستان میں اگر ہم بات کر لیں اداروں کی، تو جو پاکستان کا قانون نافذ کرنے والا سب سے بڑا ادارہ ہے سپریم کورٹ آف پاکستان. وہاں پہ آپ ججز کی تقسیم دیکھ لیں، آپ کے سامنے ہے. وکلا تقسیم ہے، پھر اس کے بعد جتنے بھی سیاستدان ہیں وہ تقسیم ہے، جتنے بھی ہمارے بزنس مین ہیں. اب ملک ریاض صاحب کو دیکھ لیں، کہا جا رہا ہے، خبر ہے، اور یہ خبر دی ARY کی ایک مشہور اینکر ہیں، انہوں نے خبر دی. انہوں نے کہا جی کہ محسن نقوی صاحب اسٹیڈیم میں جس گاڑی پہ گئے وہ گاڑی بھی ملک ریاض صاحب کی تھی. اب ایک طرف تو ملک ریاض صاحب کے خلاف محاذ کھولا ہوا ہے ہم نے، یہاں پہ ایجنسیاں ہماری اور پھر قانون نافذ کرنے والے ادارے، وہ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ ملک ریاض صاحب کو واپس لائیں گے اور ان کا ٹرائل ہوگا. لیکن پھر وہاں پہ اگر ہم دیکھیں تو محسن نقوی صاحب کے بارے میں اگر یہ خبر سچی ہے تو پھر اس ملک کا اللہ ہی حافظ ہے. تو ناظرین، ہونا کیا چاہیے؟ سلوشن کیا ہے؟ اب ہم سلوشن پہ بات کر لیتے ہیں. میرا یہ مقصد ہے کہ ہم آپ کو سلوشن ضرور بتائیں. سلوشن ہمیشہ میں آپ کو بتاتا رہا ہوں، PTI اور عمران خان کو سسٹم میں شامل کیا جائے، بات چیت کے لیے تمام مسائل حل کیے جائیں، سپریم کورٹ آف پاکستان کے ججز کو بٹھایا جائے اور ان کے ساتھ بھی بات چیت کی جائے. اور جو سینئرٹی کا معاملہ ہے، یہ تو بڑا ایک سمپل سا ایک سسٹم چل رہا تھا، نظام چل رہا تھا. جو سینئر موسٹ جج ہوگا وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کا جج ہوگا، اسی طرح سے اسلام آباد ہائی کورٹ کا بھی وہی جج ہوگا. لیکن حکومت نے کیا کیا؟ اپنے ذاتی مفادات کے لیے سارے کا سارا نظام ہی درم برم کر دیا. ناظرین، اس دعا کے ساتھ کہ پاکستان کے معاملات واپس معمول پہ آ جائیں، جو کہ ابھی تک دکھائی تو نہیں دیتے. اللہ اس ملک کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.